बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सभी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। शहबाज शरीफ की हुकूमत आने के बाद जो सबसे बड़ा फैसला, पहली ताकतवर मुद्दत मुलाजमत में तोसी, नया ताकतवर शख्स लगाया जाएगा या इसकी पूरी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। बहुत से लोग सवाल पूछ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ पर अब सख्ती में इजाफा होगा। 9 मई की वाक़यात की आड़ में शहबाज शरीफ को जो टास्क मिला है, तहरीक इंसाफ को कालअदम करार दिया जाएगा या नरमी बरती जाएगी, मुफाहमत की तरफ मामला जाएंगे। तहरीक इंसाफ अपने एहतजाज का प्लान भी दे रही है, कौन किस शहर में क़यादत करेगा। तहरीक इंसाफ के साथ जो गुस्से में भी खैबर पख्तूनख्वा की नशिस्त छीनी की, बहुत बड़ा फैसला, बड़ी अहम मालूमात हैं ये। इमरान रियाज को भी एक डील की ऑफ़र हुई है और शहबाज शरीफ की हुकूमत के आने के तीसरे चौथे दिन ही वही वारदात जिसकी तवक्को थी, पहला बड़ा इदारा बराए फ़रोख्त। तफसील में आपको बताता हूँ। आज इमरान खान से जो मुलाकात का मामला है वो भी आपके सामने रखने हैं, क्योंकि अडयाला जेल में आपको पता जो मंसूबा था उसकी बड़ी अपडेट्स, जो इमरान खान से मुलाकात जिसमें उमर अयूब, असद कैसर, सेनेटर फैसल जावेद थे, हुमायूं महमद, शंदाना गुलजार, रऊफ़ हसन, उमैर नियाज़ी और दीगर सियासी लोग और वकला थे। आज बहुत से मामला डिस्कस करने थे। आपको पता है जो मामला सदारती इलेक्शन है, उसके अलावा जनरल इलेक्शन है, सेनेट के इलेक्शन है, फिर धांधली है, एहतजाज का मामला है, ये बहुत सी चीज़ें डिस्कस करनी थी। इसमें उम्मीदवारों के खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारे ऐसे काम हैं, उस पर यह मुलाकात करने नहीं दी गई। और इस देखा जाए तो एक सूबे में इस वक्त मुकम्मल तौर पर हुकूमत मौजूद है, वहाँ के अमूर हैं, वहाँ की बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो वफाक के साथ काम, सरगर्मियाँ हैं। इलेक्शन कमीशन के हवाले से बहुत से केसेस हैं, खान के अपने बहुत सारे केसेस हैं और बहुत सारे रिफाई जो आवाम के लिए काम करने हैं। पेशावर का जलसा है, ये सारे मामला डिस्कशन थी, लेकिन इन लोगों ने मुलाकात नहीं होने दी। वाज़े तौर पर अदालत का हुक्म है, अपोजिशन लीडर है उमर अयूब, उसके बावजूद ये नहीं हुआ। अब खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर देखें, रमज़ान से सेहत कार्ड 100% आबादी के लिए मुफ्त इलाज, बहुत बड़ी खबर है ये। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस 5 अरब अदा करेगी। इसके अलावा फलाह बहबूद के मंसूबे जो खान की आपको पता है हदायत पर जारी हैं। और ये इस वक्त जो हुकूमत है उसकी तो मैं 2 लाइनों में अगर आपको दूँ, नाजायज़ हुकूमत की मिसाल तो एक्स यानी ट्विटर को बंद किया गया और नाजायज़ वज़ीर आज़म VPN लगा के हिंदुस्तान के वज़ीर नरेंद्र मोदी की मुबारकबाद इलेक्शन की, उसका जवाब दे रहा। कम्युनिटी नोट भी ठुक रहे हैं इन सबको। और साथ साथ लोगों ने यहाँ तक कहा कि आप नाजायज़ वज़ीर आज़म हैं। अभी देखें, पुलिस के एक अफसर VPN लगा के इस्तेमाल करने की तफसील से वीडियो बना के दिखा रहे थे कि कितना ख़तरनाक काम है। क्रेडिट कार्ड, तमाम मालूमात ये VPN कंपनियां हासिल कर लेती हैं। अब शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है मुल्क का, और अंदाज़ा करें मुल्क की सलामती कैसे ख़तरे में कि VPN लगा के ये ट्विटर पर ट्वीट्स कर रहा है, एक्स पे। ये उसी तरह का मामला है जिस तरह 2004 से 2008 मुशर्रफ के दौर में ड्रोन हमले होते रहे। 2008 में 2013 में 340 हमले हुए। 2013 से 18 61 यानी मुशर्रफ, जरदारी और नवाज शरीफ के दौर में सलामती के नाम पे 451 ड्रोन हमले हुए। ये तो खान आया तो सारे हमले रुके। अब कौम सब जानती है कि सलामती किसके हाथ में महफूज है, इन लोगों के या इमरान खान के। ये कौम वैसे इमरान खान की दीवानी तो नहीं, इक़्तिदार तो उसके लिए कोई माने नहीं रखता। देखिए उसने तो ठोकर मारी थी, असेंबलियाँ खुद 2 तोड़ी, इस्तीफे दिए, इक़्तिदार की परवाह नहीं। वरना आजकल इन लोगों में से तो कोई ओहदा छोड़ने पर तैयार ही नहीं। अभी इन ताकतवर लोगों के ओहदे जो है वो आपको पता है, जो चूँकि ये जानते हैं कि इक़्तिदार से निकले तो उनका हाल क्या होगा। अभी चीफ जस्टिस है, काजी फायज़ के 7 महीने रह गए हैं, इलेक्शन कमिश्नर का चीफ है, चेयरमैन नैब का ओहदा है, नादरा के हैं, PTA के चेयरमैन, सेनेट के चेयरमैन है, IG इस्लामाबाद, IG पंजाब और बाकी तमाम ओहदे, इनके टाइम ख़त्म हो रहे हैं। नौकरियाँ इनकी सरकारी नौकरियाँ हैं, ये लिस्ट बड़ी लंबी है। अब इसी तरह इल्ज़ामात की लिस्ट भी बहुत लंबी है। कोई भी ओहदा छोड़कर अब मुल्क में नहीं रह सकता और मुल्क के बाहर भी हालात इनके लिए टाइट हैं। तो शहबाज शरीफ की नाजायज़ हुकूमत लाने का मकसद ये था कि इन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अरसा तक रखा जाए। अब तक जो तोसी हुई है, देखें एक तोसी तो हो चुकी है, DG अब ISI की, फिर चेयरमैन सेनेट की भी अभी मामला इनवारुल हक काकड़ो लगाना है। अब ये जो मखसूस नशिस्तें छीनी की, इसकी वजह भी यही है कि 2/3 अक्सरियत पूरी की जाए। नून लीग की 201 नशिस्तें मौजूद थी, ज़बरदस्ती की, नाजायज़। अब एक एक नंबर जोड़ के 23 इन्होंने पूरी अक्सरियत वो जो मखसूस जोड़ के 234 करनी है पूरी 24 336 के ऐवान में, ताकि इस तरह के मामलात में आइन में तरमीम कर सकें। अब इन्हें पता है उधर छोड़ने के बाद क्या होगा। देखिए आज शंदाना ने जो बात की और इंकशाफ किया बहुत बड़ा कि यूनाइटेड नेशन में, अक़वाम मुत्तहिदा में खान ने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, 52 मुल्कों में किसी ने नहीं कहा। और उस वक्त ताकतवर शख्स शदीद गुस्से में, और उसने शंदाना नाम नहीं अभी ले नहीं, ज़ाहिर है ताकतवर लोग हैं। अब लेकिन देखें ला इलाहा इल्लल्लाह पर गुस्सा था। अब एक तोसी की और ख़बर जो चल रही है एयर मार्शल ज़हीर अहमद सिद्धू साहब की, ये आपको पता है मार्च में इन्होंने 19 मार्च को 2021 को ओहदा संभाला था और 18 मार्च 2024 को इनके ओहदे का वक्त ख़त्म है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने 4 3 स्टार ऑफिसर्स की जो एयरफोर्स से वज़ीर आज़म को समरी भेजनी थी। अभी लिस्ट में जो 4 नाम हैं उनमें इरफान अहमद साहब हैं, एयर मार्शल वकास अहमद सलरी हैं, अब्दुल हमीद साहब हैं और ग़ुलाम अब्बास घुमन साहब हैं।
عرفان احمد صاحب اس وقت جو بڑے مضبوط امیدوار ہیں، ان کی بھی 36 سال سے زیادہ سروس ہے سینیورٹی میں، اور لیکن گھومن صاحب جو ہیں مارشل گھومن صاحب یہ بڑی گڈ بکس میں بھی ہیں۔ اب پاکستانی میڈیا تو یہ خبر دے رہا ہے کہ اہم سرکاری افسر کی ملازمت میں توسیع کی سمری وزیر اعظم کو مل چکی ہے، لیکن شہباز شریف کے جو قریبی لوگ ہیں، جو جہاں تک میری معلومات ہے، وہ کہہ رہے ہیں سمری منظور ابھی تک نہیں ہوئی، ملی نہیں ہے۔ اگر ہوا تو یہ ملکی تاریخ میں دوسری مرتبہ ایک توسیع ہوگی۔ اس سے پہلے جنرل ضیاء الحق صاحب نے ایئر مارشل تھے اس وقت ایئر فورس کے، جو انور شمیم، انہیں ایکسٹینشن دی تھی۔ اتفاق کی بات ہے مجھے انور شمیم صاحب کا جہازات بھی یاد ہے، بچپن میں دیکھا کرتے۔ خیر، جو موجودہ ایئر چیف ہیں ان کا بڑا مضبوط سیاسی گھرانہ ہے۔ ان کے جو بھائی ہیں ابھی گجرات سے، چودھری نصیر احمد عباس، یہ NA 65 گجرات 4 سے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر الیکشن بھی جیتے ہیں، تو ان کی اب ملازمت مدت میں توسیع ہوگی، یعنی یہ فیصلہ ہو جائے گا آج کل میں۔ شہباز شریف صاحب کو ویسے یہ پہلا غیر معمولی اور بڑا فیصلہ ان کی حکومت آنے کے چند دنوں کے بعد، ناجائز حکومت یاد رکھیے گا۔ اب ان کا اگلا فیصلہ تو دیکھیں، پنجاب میں جو مریم نواز کہہ رہی ہے کہ اپوزیشن کو چھوڑوں گی نہیں، ذرا سی مستی کی تو چھوڑوں گی نہیں۔ اب شہباز شریف کو اب جو ٹاسک ملا ہے، وہ جو لوگ پوچھتے ہیں کہ سختی ہوگی یا خان کے کیسز کے معاملات کیا ہیں، رمضان کے درمیان خان کی رہائی ہوگی، عید پہ ہوگی یا ستمبر میں ہوگی، تو ایک چیز تو دیکھیں طے شدہ، یہ جتنے بھی کیسز آپ جانتے ہیں یہ سیاسی انتقام میں بنے، کسی کو لانا ہو تو 100 بنا دو، کسی کو چھوڑنا ہو تو 100 معاف کر دو۔ یہ تو عوام کا بھاری مینڈیٹ جو خان کو ملا یہ ہمیشہ برقرار رہے گا۔ عوام ان حالات میں جب خان جیل سے جیتا، جو پاکستان کی نہیں دنیا کی تاریخ میں یقین کریں بہت بڑا معاملہ بن چکا ہے، یہ آنے والے وقتوں میں آپ یاد رکھیے گا، یونیورسٹی میں ریسرچ ہوگی اس پہ، کیس سٹڈیز ہوا کریں گی۔ خان نے کس طرح عوام کو موبلائز کیا، کس طرح انتخابی نشان کے بجائے ان پڑھ ملک میں جہاں 58% آبادی ان پڑھ قرار دی جاتی ہے، اور بغیر فنڈز کے مہم، مطلب انتخابی مہم آپ کو پتا ہے صوبائی 5 کروڑ اور قومی اسمبلی میں 10 کروڑ کی کم از کم ہوتی ہے، وہاں بغیر پیسے لگائے اور ریاست کی بھرپور طاقت ان کے خلاف، ظلم و ستم، گرفتاریاں، مارا ماری، پیپر چھینا، سب پتہ ہے آپ کو، ملک میں 2/3 اکثریت لے جانے والی جماعت، تو یہ دباؤ ان پر ہمیشہ رہے گا کہ عوام میں خان کی جڑیں موجود ہیں، اور سیاسی جماعتیں بنتی ہیں عوام سے۔ بنگلہ دیش ٹوٹتے وقت یحییٰ خان صاحب کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ کہتا تھا میں مشرقی پاکستان کو اپنے ہاتھ کی سپام کی طرح جانتا ہوں، ہتھیلیوں کی طرح، لیکن لوگوں نے کہا باہر نہ نکلنا بھائی۔ اب خان کی رہائی کے بھی دور نہیں، اب انہیں ڈر صرف اس چیز کا کہیں عوام نہ لینے چلی جائے خان کو۔ انتخابی مہم پہ اگر خان باہر آیا تو دھاندلی کے خلاف احتجاج کرے گا، جس پہ حکومت چل نہیں سکے گی۔ آپ کو یاد ہوگا 2013 میں 4 حلقے تھے، مقبولیت بھی زیادہ تھی، گردن پہ کی ہاتھ تھا، آج 80% مقبولیت ہے۔ اور اگر انہیں ڈر، میں نے جیسے کہا کہ عوام کی خود نہ چلی جائے ڈیالہ جیل، اسی لیے کوشش کریں وہاں سے خان کو نکالیں آہستہ آہستہ۔ ایک دم اگر خان کو لے آئے تو پھر تو عوام چارج ہو جائے گی، آپ کو پتہ ہے۔ اب عمران خان کا اب یہاں پہ مسئلہ ان کے لیے بن گیا کہ خان ایک تو بنی گالہ جانے پہ تیار نہیں، نہ انتخابی مہم کے خلاف احتجاج ترک کرنے پہ، نہ ان کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے پہ، اور اپنا پورا مینڈیٹ واپس مانگنے کے علاوہ خان کوئی بات سننے کو تیار نہیں۔ اور یہی بات تھی خان نے کہا، جو صحافیوں کا لوگ پوچھ رہے تھے کیا ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ مجھے پیغام کیوں نہیں بھیجا جا رہا اس کے بعد، وجہ یہ کہ خان نے شرائط اتنی مشکل رکھی ہیں۔ آج اگر عمران خان کہہ دیں ہم حکومت تسلیم کرتے ہیں، ان کے ساتھ ملنے کو تیار ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ملا لیں، سارے معاملات ختم، 1 منٹ میں پانی کے بلبلے کی طرح۔ لیکن پیغامات کی صورت میں یہ پھر خود خان کو گاڑی میں بھی لینے جائیں اور چھوڑ کے بھی آئیں، آپ کو پتہ ہے جیل سپرنٹینڈنٹ ورنہ اتنی جرت پکڑ لیتا ہے کہ اپوزیشن لیڈر کو عدالت کے حکم کے باوجود نہیں ملنے دیتا۔ 18ویں 19ویں گریڈ کا افسر ہے، عمر ایوب کو نہیں ملنے دے رہا۔ اور ابھی جس طرح علامہ راجہ ناصر عباس مجلس وفد مسلمین نے الیکشن کمیشن کے خلاف، آپ کو پتہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کی کہ 14 دن میں فارم 45 انہوں نے کیوں نہیں ویب سائٹ پہ اپلوڈ کی، غیر قانونی کام ہے۔ اب عدالت نے کیس سننا تھا اور ظاہر ہے اس کے بعد کچھ نہ کچھ واردات ہوتی، جلد بازی میں انہوں نے فوراً فارم اپلوڈ کر دی اور دھاندلی ایکسپوز کر دی، بھرپور بھونڈے انداز میں ننگے ہو گئے، نمبر پین سے جس طرح بدلے گئے واردات ساری پکڑی گئی۔ اب مجلس وفد مسلمین کو پارلیمنٹ سے نکالنے کے لیے، سزا دینے کے لیے علامہ ناصر کی جماعت کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن میں، آپ کو پتہ ہے جو انہوں نے درخواست کی، اب انجینئر حمید حسین جو جیتے ہیں وہاں سے قرم NA 37 کی نشست سے، یہ جیتے ہیں 4000 کی لیڈ سے۔ اب وہاں پہ ساجد طوری صاحب کو جتوانے کے لیے دوبارہ گنتی کروائی جا رہی ہے۔ اب یہی ہوگا جو بولے گا اس کی نشست کھول دی جائے گی وہاں۔ اب قرم میں آپ کو حالات پتہ ہے کیسے ہیں، وہاں خیبر پختونخوا میں، اور پھر ان کی تو ضد جو ہے اس وقت 2 صوبوں میں لکیریں ڈالنے کی، کیونکہ 2/3 اکثریت کر کے ابھی 18ویں ترمیم میں صوبوں کے حقوق بھی ختم کرنا چاہتے ہیں۔ KP کی عوام کے ساتھ سوتیلوں والا سلوک ابھی سے شروع ہے، آپ کو پتہ ہے ان کے فنڈز بھی روکے، پہلے گلگت کو آپ کو یاد ہوگا آٹا نہیں دیتے تھے وہاں عمران خان کی حکومت، اب KP میں یہی کرنا چاہتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ حکومت ہماری تسلیم کرے۔ علی مین گنڈا پور وزیر اعظم کا استقبال کرنے آئے، ابھی تو وہ حلف برداری کی تقریب میں بھی نہیں آیا، یہ شہباز شریف وہاں گیا اسے ملا بھی نہیں، تو یہ چاہتے ہیں ایسے آئیں جس طرح جعلی اور جھوٹی کرنسی کو، فیک کرنسی کو آپ اصلی نوٹ تسلیم کریں، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ پھر تو آپ ہندوستان کو بھی کشمیر میں تسلیم کر لیں، پھر اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیں، اور وہ چاہتے ہیں ہمیں بس تسلیم کر لیں۔ آج یہ حکومت بھی چاہتی ہے ہمیں تسلیم کر لیں، عوام کی مرضی کے بغیر کی حکومت ہے۔
शहबाज शरीफ का बाकायदा कब्जा है इस पर, कब्जा माफिया ही है, और सिर्फ मालिकान की खिदमत में बूट पॉलिश की इन्होंने। अब इन्हें बाकायदा तौर पर अभी कहते हैं हमें आप टास्क दें ज़बरदस्ती कि हम तहरीक इंसाफ को 9 मई के वाक़यात में कालादम करेंगे। इन्हें कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के एलामिये के बाद नून लीग के लोगों ने एक बयानिया बना लिया कि अब तो तहरीक इंसाफ को हम छोड़ेंगे नहीं। करप्शन के केस तो देखें हैं नहीं, इनके पास कोई मिलता नहीं, इस केस में कोई चीज़ किसी को पकड़ नहीं सकती। अब जब तक ये हुकूमत मौजूद है ये 9 मई का राग लाते रहेंगे, सख्ती बढ़ाने की कोशिश करें, लेकिन ये चीज़ समझ नहीं पा रहे। अब तो PTI के रोपोश लोग भी सामने आ गए, आज़म सवाती, शिबली फराज, शेख वकास, जमशेद दस्ती, शहरियार, और फिर पूरी एक लंबी लाइन वो सारे वापस आ रहे हैं। पंजाब में चंद अब लोग रह गए, मियाँ असलम, हमाद अजहर और कुछ और जो रोपोश है, बाकी तकरीबन 70% 80% बल्कि क़यादत मंजर-ए-आम पर आ चुकी है। और पाकिस्तान की अवाम भी देखें 2 साल में इतनी मार खा चुकी है कि अब उन्हें जेलों में जाना, पर्चे होना, कैदोबंद की सहूलतें, चादर चारदीवारी का तकद्दुस, ये चीज़ें भी लोग कीमत अदा करने को तैयार है। मार खा खा के वो अब ढीठ हो गए हैं। अब लोग इस मारा मारी से नहीं डरते। लोगों ने वो सब कुछ देख लिया जो उन्होंने डराने की कोशिश की, वो तकद्दुस पामाल सब कुछ लोगों ने कहा यही है बस, अब रोज़ दास्तानें सुनते हैं, अब आदी हो गए। और अब दूसरा, लोगों के पास ऑप्शन भी मौजूद नहीं है। वो इस तरह ना मरे, भूख मार देगी, गुर्बत मार देगी, बिजली गैस के बिल मार देंगे, आटे की लाइनों में खड़े होकर वैसे ही मार जाएंगे। तो लोग सोचते हैं कि जिस एक दिन के लिए हम VIP बनते थे वो दिन भी इन्होंने हमसे छीन लिया, हमारा जमहूरी हक भी छीन लिया, अब हमें आवाज़ भी नहीं निकालने देती। तो ऐसा जीना क्या जीना। और शेख वकास अकरम की बातें सुने कि 10 महीने हल्के में नहीं गए, लोगों ने भारी अक्सरियत से जितवा दिया। लोग क्या कहते हैं, गलियाँ, नलके, नालियाँ, स्ट्रीट लाइट, ये ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ खान को रिहा करवाना है। आपको वोट इस बात का दे रहे हैं। तो आज जो एहतजाज है ये खान की जान बचाने, उसे जेल से निकलवाने के लिए, अवाम को उनका हक वापस दिलवाने के लिए, ये बड़ा ज़रूरी है। तहरीक इंसाफ ने देखें अभी भी जो सुन्नी इत्तेहाद के साथ तहरीक इंसाफ एक जमात के तौर पर आपको पता है सामने आए, अब ये लोग कोशिश यही करते हैं हम कालादम उसको करार दे दें ताकि ये फिर किसी दूसरी जमात में दाखिल हो। तहरीक इंसाफ तो वैसे भी आपको पता है जमात के तौर पर तो मौजूद नहीं है, इनके तो अभी इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए। एहतजाज का प्लान इसीलिए दे रहे हैं, KP में अमीन गंडापुर और पिंडी इस्लामाबाद में शेर अफजल एहतजाजी जुलूस निकालेंगे, पेशावर में फिर बड़ा जलसा होगा, लेकिन बाकी शहरों के प्लान भी आहिस्ता आहिस्ता सामने आएंगे। खासतौर पर पंजाब में इन्हें ज़रूरी है। ज़ाहिर अब गिरफ्तारियाँ छापे भी हैं, इस वजह से लीडरशिप जो है वो कोशिश कर रही है कि वो प्लान खुफिया रखें। असेंबली में और असेंबली के बाद जब तक भरपूर एहतजाज नहीं होता ये मिशन पूरा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर इन्होंने ये अपना मिशन पूरा ना किया तो फिर ये नाजायज़ हुकूमत अपने मिशन पूरे करेगी। क्योंकि मिशन आपको पता है सादा सा मिशन, मुल्क के तमाम इदारों को इन्होंने बेचना है। माशी सूरत हाल के तो आपको पता है खदशात जो इलेक्शन से पहले भी हम बातें करते रहे, बाद में भी बातें करते रहे कि इदारों को बेचेंगे। PIA की 15 जून से पहले प्राइवेटाइजेशन का मंसूबा मंजूर हो गया। आज ये स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो है SIFC, वो निगरान हुकूमत ने जहाँ से छोड़ा वहीं से शुरू हुआ। इस मीटिंग में आज इसहाक डार भी आ गया जो पहले नहीं आ रहा था, इतराज़ कर रहा था। और मोहम्मद औरंगज़ेब जो हबीब बैंक के तल्लक रखते हैं वो अब शहबाज शरीफ का ख़जाने का स्पेशल मशीर भी बन जाएगा। PIA के ऊपर 622 अरब का कर्जा, अब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जिनका कर्जा देना उनसे वो भी चाहिए। और याद रखें खान की हुकूमत में PIA के नुकसानात में बतदरीज कमी 3 साल में, और ये फैसला हो गया था कि ये इदारा अब तरक्की की राह पर गामजन हो गया। ऑस्ट्रेलिया तक डायरेक्ट फ्लाइट शुरू होगी नहीं, अप्रैल 2022 की बात है शायद, उससे खान की हुकूमत से थोड़ा सा पहले, लेकिन रजीम चेंज ने सब कुछ तबाह कर दिया। आज 622 अरब का नुकसान। उसके बाद स्टील मिल की बारी है, फिर मोटरवे, फिर एयरपोर्ट जो रह गए गिरवी रखने से, शिपिंग पोर्ट तो पहले ही दुबई को दे दी। सवाए पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट, फौजी तनसीबात के सारे इदारे मुझे खतरा है शहबाज शरीफ हुकूमत बेच जाएगी, या गिरवी रख देंगे, या लीज पे दे देंगे, या उसे आउटसोर्स कर देंगे, या प्राइवेटाइज कर दें, कोई नाम दे दें आप उसका, कोई इन्वेस्टमेंट फंड बना दें, जो मर्जी कर दें। वारदात यही है कि ये तबाही और बर्बादी का फार्मूला जारी रखे। इसलिए तहरीक इंसाफ को अपने मिशन पे फोकस कर रहे हैं। इनकी देखें हुकूमत चल नहीं सकती, सब जानते हैं। इनका जो पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद है, वो काबीना में अगर इत्तेहादी ना बने तो वो हर वक्त हुकूमत लरसती रहेगी। ये ज़बरदस्ती पार्टनर बनाने के बावजूद इक्तसादी फैसले नहीं कर सकते, ना मुआशी ढांचा बना सकते हैं। इदारों की निजकारी पर भी पीपल्स पार्टी की एक पॉलिसी है, वो इस चीज़ पर तैयार नहीं है। IMF के मुज़ाकरात में जो शराइत आएंगी पीपल्स पार्टी उसमें शामिल होने को तैयार नहीं। कर्ज देने से लेकर जो शराइत है तारीख में बेरहमाना महंगाई, बिजली के बिल, कर्ज़ों की अदायगी, जनरल सेल्स टैक्स में इजाफा, और आगे से इक्तसादी तरक्की ना होने के बराबर। हुकूमत के पास यानी पैसे ही ना हो तो वो आम आदमी को महंगाई से कैसे बचाएगी। तो सियासी इस्तेहकाम तो वैसे ही आपको पता है हुकूमत और अपोजिशन कुछ ना कुछ ऑफ़र करके ले दे के काम करती है, लेकिन यहाँ के पास है क्या जो ऑफ़र करेंगे। फिर तहरीक इंसाफ मुफाहमत पे तो तैयार हो ही नहीं सकती। उन्होंने सड़कों पर निकलना है, हुकूमत लड़ना शुरू हो जाएगी। तो ये गैर मुस्तहकम इत्तेहाद जो ज़बरदस्ती बना है खुद ब खुद टूटता हुआ नजर आएगा। ये पावर शेयरिंग का फार्मूला इन दोनों जमातों को फिलहाल कुछ ना कुछ मिल रहा है। वज़ीर आज़म, सदर, सेनेट, शहबाज शरीफ को भी वैसे अपनी हुकूमत बचाने की फिक्र नहीं। मैं आपको ये भी बताऊं कि इन हालात में कोई भी मईशत के ढोल को अपने गले में नहीं डालना चाहता, इवन PTI भी।
اچھا، اب عمران ریاض کے معاملے میں شاکر صاحب ہیں عوان، انہوں نے بڑی اچھی خبر بھی دی، اور بڑا سادہ سا فارمولہ ہے عمران ریاض پہ کہ مریم نواز کے آپ کو پتہ ہے حلف سے پہلے جسے اٹھایا گیا کہ جی پنجاب پر تنقید نہ ہو، دھاندلی کے معاملے کو نہ اٹھائیں، آرام سے ہمیں حکومت کرنے دیں، مان لیں یہ ساری باتیں، سارے آپ کے جو فیصلے مقدمے پرابلم ہٹا دیں گے. نہیں مانگے تو جس طرح ڈنڈا ڈھونڈ کے وہ لے آئے کہ جی یہ ڈنڈا استعمال ہوا تھا، اسی طرح اداروں کے بارے میں FIA ہے، پولیس ہے، نیب ہے، ان سب کو استعمال کر لیں گے. اب نیب کو تو خیر نہیں کر سکتے، 50 کروڑ سے اوپر کی کرپشن نہیں ہے، پھر وکلا پہ، گھر والوں پہ، سب پہ دباؤ بھی بڑھائیں گے کہ عمران کو راضی کریں، خاموش کوئی اور کام کرے ورنہ مقدمات ہوں گے. لیکن امید ہے انشاءاللہ وہ ڈٹا رہے گا. جس طرح اسد طور دیکھیں آج اس کو بھی، وہ ملنگ، بالکل ملنگ صحافی میں تو سمجھتا تھا، اس نے بڑا مطلب دلیری اور جگرے سے کھڑا ہے. صحافی بے شک اس کو آپ نہ مانے اتنا بڑا، لیکن بڑے جگرے اور دلیری سے کھڑا ہے اور بڑا دھڑلے سے وہ جس طرح مقابلہ کر رہا ہے. بیچارہ ترس بھی آتا ہے دیکھ کے اس کو اتنا اسٹرانگ بندہ بھی نہیں ہے. اور تگڑے لوگ تو مکے شکے کھا لیتے ہیں ڈیلی، آپ کو پتہ ہے مار پیٹ، لیکن وہ اس کو دیکھ کے، لیکن اب ظلم کی انتہا ہے. لیکن قد اس کا بڑا ہو رہا ہے، اس کا قد بہت بڑا ہو رہا ہے اخلاقی اعتبار سے. عمران ریاض اور وہ جب دونوں باہر آئیں گے تو صحافت میں انشاءاللہ ایک بڑی مضبوطی آئے گی. یہ صحافیوں کی قربانیاں صحافت کو مضبوط کرتی ہیں، جس طرح خان کی قربانیاں اس وقت سیاست کو مضبوط کر رہی ہیں، جمہوریت کو. اور یہی جمہوریت کا سب سے بڑا حسن، اصل حسن ہے کہ آپ اپنے نیریٹو سے، اپنے نظریے سے نہ ہٹیں. زندگی، موت، مصیبتیں، پریشانیاں، یہ تو سب اللہ رب العزت کی طرف سے آتی ہیں. وہ مطلب آتی اس طرح ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر آزمائش کے طور پہ بھی بھیج سکتا ہے، اور جب اس کا دل چاہے تو وہ ختم بھی کر دیتا ہے. تو انشاءاللہ یہ بھی ختم ہو جائیں گی، آپ دیکھیں گے انشاءاللہ وقت آئے گا. ابھی آج اون بپی صاحب سے میرا انٹرویو ہے ابھی تھوڑی دیر بعد، بہت سارے سوالات ہیں، ضرور چیک کیجیے گا. میں ان کا بڑا انتظار کر رہا تھا، وہ جب سے روپوش تھے، پھر جیل میں، پھر آپ کو پتہ ہے ان کا معاملات، تو ان سے سینیٹر ہیں، ان کا آخری کچھ دن رہ گئے ہیں، کچھ اہم باتیں ان کے ساتھ کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ.